सरकारी नौकरशाही में मुसलमानों के घुसपैठ पर बड़ा खुलासा। आखिर अचानक मुसलमान आईपीएस आईएएस में कैसे बढ़ गए? सबसे कठिन परीक्षा में सबसे ज्यादा मार्क्स और सबसे ज्यादा संख्या में पास होने का क्या है राज? सोचिए, जामिया के जिहादी अगर आपके जिलाधिकारी और हर मंत्रालय में सचिव होंगे तो क्या होगा? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, वहीं पर हमारे वतन अजीज में कई ऐसे वाकयात भी हो रहे हैं कि मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश। आज से 2-3 दिन पहले किसी एक टीवी चैनल के एक जोकर ने एक हिमाकत की और कह दिया कि मुसलमान वतन अजीज इंडिया में, भारत में बहुत ज्यादा तादाद में आईएएस, आईपीएस, आईएफएस में जा रहे हैं। और उस जोकर ने ये कह दिया कि ये इनका जिहाद है, यानी सिविल सर्विसेज का जिहाद। आप बताइए कि कितनी नफरत है मुसलमानों के ताल्लुक से। और ये वो शख्स है कि नरेंद्र मोदी को ट्विटर हैंडल से टैग किया ये कहकर। इसका राज करीबी ताल्लुक है आरएसएस से, और वो ये कहता है कि मुसलमान जो है बड़ी तादाद में आईएएस, आईपीएस, आईएफएस में जा रहे हैं और जिहाद। आप बताइए कि कितनी झूठ ये आदमी कहता है। क्या गंदी सोच है इसकी, क्या गंदी सोच है इसकी। आप अंदाजा लगाइए, मेरे पास आदाद व शुमार है। 829 लोग क्वालिफाई हुए हैं, जिसमें से सिर्फ 41 मुसलमान है। 41 मुसलमान है। और ये जोकर कहता है कि जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी में वहां पर आईएएस, आईएफएस, आईपी सिविल सर्विस का कोचिंग सेंटर है और उसमें से 30 कामयाब हुए। और ये जोकर को ये भी नहीं मालूम कि उस जो 30 जामिया, कहता है कि जामिया से जो कामयाब हो रहे हैं वो सिविल सर्विस का जिहाद कर रहे हैं। उन 30 में 16 मुसलमान हैं और 14 हमारे हिंदू भाई हैं। तो क्या ये मुसलमान जिहादी हैं और हिंदू जिहादी हैं? अरे नफरत फैलाने वालों, तुम आखिर इतना नफरत क्यों है? अगर 16 मुसलमान जामिया से सिविल सर्विस में कामयाब होते, तुमको इतना गुस्सा क्यों है अगर 14 हमारे हिंदू भाई भी जामिया से कामयाब होते? तो मालूम हुआ कि जामिया मिलिया पूरे इंडिया की नंबर 1 सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। खुद मोदी हुकूमत ने यह रैंकिंग दी है। मगर नफरत है कि मुसलमान तालीम याफ्ता ना हो। मैं आज के जलसे से तमाम हमारे मुसलमान नौजवान, हमारी बेटियों और बेटों से, हमारे भाइयों और बहनों से कहूंगा कि इसका जवाब देना पड़ेगा आपको इन ताकतों का। अब हर एक पर फर्ज है, वाजिब है कि वो अपनी औलाद को तालीम याफ्ता बनाए। अगर आज इस साल 829 में से 41 मुस्लिम सिविल सर्विसेज में कामयाब हुए, तो मेरे भाई, हमको और आपको और कोशिश करना है कि हम अपनी औलाद को इससे ज्यादा तादाद में आईएएस, आईपीएस, आईएफएस में लेकर आए। क्योंकि अगर हिंदुस्तान को मजबूत करना है, भारत को मजबूत करना है, भारत के सेकुलरिज्म को मजबूत करना है, भारत के प्लूरलिज्म को, डाइवर्सिटी को मजबूत करना है, तो बेहद जरूरी है कि सिविल सर्विसेज में भी ज्यादा से ज्यादा तादाद में मुसलमान मेहनत करें। यकीनन हम गरीब हैं, मगर अगर हम अज़म करेंगे, हौसला करेंगे, नियतों में इखलास रहेगा, तो गैब से अल्लाह मदद करेगा। और मुझे पूरा यकीन है हमारे 14 करोड़ मुसलमानों पर और हमारी बड़ी तादाद में जो हमारे हिंदू भाई हैं, दलित भाई हैं, अगर कोई मुसलमान खानदान ये अज़म करता है कि मैं अपनी बेटी को आईएएस ऑफिसर बनाऊंगा, मैं अपने बेटे को कमिश्नर ऑफ पुलिस बनाऊंगा, तो यकीनन इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क में आज भी ऐसे लोग हैं जो तुम्हारे ख्वाबों को पूरा करेंगे। मगर बेहद जरूरी है कि अब हम तालीम की तरफ रुख कर रहे हैं कम तादाद में, तो इनको गुस्सा जिहाद से जोड़ते हैं। क्या तुम्हारी सोच है? हाँ, मालूम हुआ कि तुम हिंदुत्व की आइडियोलॉजी में डूबे हो, तुम सेकुलरिज्म, तुम प्लूरलिज्म,
تم ڈائیورسٹی، رول آف لا، تمہارے پاس یہ تمام کے تمام کا کوئی تعلق نہیں ہے، تم اس سے بہت دور ہو، تم تو اس ملک میں نفرت پھیلانا چاہتے ہو، مگر یاد رکھو تمہارے ناپاک عزائم میں ہم تم کو ناکام کریں گے، جمہوریت کا سہارا لیں گے۔ تم نے اچھا کیا یہ بول کر، اب انشاءاللہ تعالی بھارت کا ہر مسلمان، ہر خاندان اپنی اولاد کو پڑھائے گا انشاءاللہ تعالی، پڑھائے گا انشاءاللہ تعالی۔ ہم تمام کوشش کریں گے کہ اس سے بڑی تعداد میں، اس سے زیادہ ہر سال ہمارے بھارت کے مسلمان پڑھیں گے، محنت کریں گے، IAS IPS IFS کریں گے۔ یہ نریندر مودی کی سوچ ہے کہ کہا تھا مودی نے کہ ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں کمپیوٹر۔ ارے تم کمپیوٹر تو چھوڑو، تم تو ہم کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہو، تم تو ہماری ترقی کو دیکھنا نہیں چاہتے، تم تو حسد کرنے والے ہو۔ مگر یہی جدوجہد ہے، اگر مسلمان تعلیم کی طرف رخ کرے گا، علم حاصل کرے گا اور سیاسی میدان میں آگے بڑھے گا، سیاست میں حصہ لے گا۔ یاد رکھو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے پھر سے عرض کر رہا ہوں، میں اپنی انانیت یا اپنی شہرت کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ سے عرض کر رہا ہوں شہادت امام حسین کے جلسے سے، کہ وطن عزیز میں جب تک آپ اپنی ایک سیاسی طاقت کو نہیں بنائیں گے، ایک آزاد ہماری سیاسی قیادت نہیں بنے گی، یاد رکھیے مسائل کے انبار ہمارے سامنے ہیں۔ بہت آپ نے یہ تمام نام نہاد سیکولر پارٹیوں کا ساتھ کیا، کیا حاصل ہوا ہم کو؟ ہماری پارلیمنٹ میں کتنے مسلم MPs جیت کر جاتے ہیں، لوگ انگلی اٹھائیں گے اسد الدین تم حیدرآباد سے جیت کر جاتے ہو۔ میں سلام کرتا ہوں حیدرآباد کی غیور عوام کو جس نے مجھے کامیاب کیا، مگر بتاؤ کیا صرف 23 جیتیں گے بھارت کی لوک سبھا میں؟ کتنے IAS آفیسر ہیں پورے ملک میں؟ بس دیکھیے اس کی اعداد و شمار ہے، 3% IAS، 1.8% IFS اور IPS صرف 4%۔ میرے بھائی، اور پارلیمنٹ میں صرف 23۔ نہیں میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ اٹھو، اس خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ، محنت کریے، جستجو کریے، پڑھیے لکھیے، سیاست میں حصہ لیجیے اور اپنی سیاسی پارٹی کو، اپنی سیاسی قیادت کو مضبوط کریے۔ اسد الدین اویسی آج ہے، کل نہیں رہے گا، مگر یاد رکھو یہ مسائل تو کل رہنے والے ہیں۔ ان مسائل کو ختم کرنا ہے، ہمارے ملک میں ہم کو اپنا جائز مقام حاصل کرنا ہے، تو یاد رکھیے آپ کے رونے سے، آپ کے پکارنے سے کوئی آپ کو حق نہیں دینے والا نہیں ہے۔ میرے بھائی، اگر آپ علم کے ذریعے، تعلیم کے ذریعے، اپنے صحیح سیاسی فیصلوں کے ذریعے ایک مقام پر آئیں گے تو تب جا کر آپ اپنے سیاسی مقدر کے فیصلے کریں گے۔